अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मैं हूं मलिया हाशमी, यू वाचिंग माय यूट्यूब चैनल। नाजरीन, हस्बे तवक्को एज एक्सपेक्टेड लाहौर हाई कोर्ट ने शहबाज शरीफ साहब को लंदन जाकर इलाज करवाने की इजाज़त दे दी है। खैर, लंदन के नीचे इनका इलाज भी नहीं होता, आपको पता है, बड़े लोग हैं। ये तो गरीब अवाम मेरी आपकी तरह की है जो पाकिस्तान में ख्वार हो, यहाँ पर कोई इलाज करवाए, फैसिलिटी मिलती है नहीं मिलती, इनकी बला से। लेकिन ज़्यादा बड़ी खबर ये नहीं कि शहबाज शरीफ साहब को 8 हफ्तों के लिए अपेरेंटली ऑन पेपर 8 मई से लेकर 5 जुलाई तक इजाज़त मिल गई है लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से कि आप इंग्लैंड जाकर इलाज करवा सकते हैं। असल खबर क्या है, असल गौर तलब बात आज क्या है? जो शहबाज शरीफ साहब ने तरीक़ेकार इख्तियार किया आज इजाज़त लेने का, और कौम को भी सिखाया है कि आप भी इसी तरह करें। सो उम्मीद है कि अगर हम आप भी आइंदा इस तरह से इजाज़त लेना चाहेंगे लाहौर हाई कोर्ट से, तो अदालत को, मुअज़्ज़ज़ अदालत को कोई एतराज़ नहीं होगा। शहबाज शरीफ साहब ने नाज़रीन आज जिस तरीके से अदालत को बताया कि मैं टिकट कटवा चुका हूँ, मैंने टिकट करवा ली है और फलां तारीख को मैं जा रहा हूँ, तो अब आप इजाज़त दीजिए। सो गोया उन्होंने अदालत से इजाज़त नहीं मांगी, उन्होंने गोया अपने किसी बिजनेस पार्टनर को, जिस तरह आप अपनी टिकट कटवा कर बताते हैं कि भाई हाँ मैं इतने दिन तक जा रहा हूँ, तो ये फिर तुम पीछे से मामला देख लेना। सो बिल्कुल एग्जैक्टली उनकी वही टोन थी, वही तरीक़ेकार था कि जी मैंने तो टिकट कटवा ली है। सो अब जाहिर है कि बैन सतूर ये है, इफ़ यू रीड बिटवीन द लाइंस, तो मकसद ये था कि वो बता रहे थे लाहौर हाई कोर्ट को कि भाई अब आपने इजाज़त तो देनी ही है। सो यहाँ पर हमें याद आता है कि ये वही अदालतें हैं कि जो जब इमरान खान साहब बतौर वज़ीर आज़म पाकिस्तान कहते थे कि नवाज़ शरीफ साहब जा रहे हैं, भले बीमार हैं, इनको कम अज़ कम भी 7 अरब रुपए की गारंटी लेकर जाने दें ताकि पाकिस्तानी अवाम का कुछ पैसा तो गारंटी पर हो ना। लेकिन यही शहबाज शरीफ साहब थे जिन्होंने कितने रुपए के स्टैम्प पेपर पर गारंटी दी? 50 रुपए के स्टैम्प पेपर पर, 50 रुपए के स्टैम्प पेपर पर, जैसे मुंह पर तमाचा मारकर वो इस निज़ाम पर चलते बने थे बड़े भाई के साथ। और उसके बाद जाहिर है कि जब वो चले गए, उनका तो आने का कोई इरादा भी नहीं था। वो तो उनको जब यहाँ से, मेरा ख्याल है कि कोई किसी से बातचीत हुई, बैकडोर राब्ता हुआ, जो भी, जिसका उन्होंने इजहार भी किया कि मुझे बुलाया गया था कि आपको इक़्तिदार मिलने का चांस काफ़ी ब्राइट है, तो आप पाकिस्तान वापस आएँ। वो तो जब वापस आए तो कोविड के हालात जिस किस्म के थे, तो इन्होंने जाहिर है कि बहाना यही बनाया कि जी मैं कोविड का मुकाबला करने के लिए आया हूँ, मैं कौम को अकेले नहीं छोड़ सकता इस मामले में, तो मैं तो कौम के साथ खड़ा होने आया हूँ इस मामले में। और फिर हमने देखा कि जिस वक्त जाहिर है कि उनको पेशियाँ तो होनी थी, आशियाना रेफरेंस था या दीगर रेफरेंसेस थे, सो उनको सवाल जवाब तो अब होगा। सो उस पर जाहिर है कि उनको काफ़ी मलाल हुआ। फिर अपने इस फैसले पर वो बहुत पछताए कि मैं तो वापस आकर जेल में कैद हो गया हूँ, इससे बेहतर तो मैं लंदन में ऐश कर रहा था। सो जाहिर है बग़ैर किसी की गो हेड के तो मियाँ साहब बाहर नहीं निकले जेल से, और बाहर अब जो जा भी रहे हैं तो ये पाकिस्तान के मुक़्तदिर हलकों को भी जवाब देना होगा इसका कि किसकी ईमा पर जा रहे हैं। 2 ऐसे हलके हैं जी, एक तो जाहिर है हुकूमती हलका है जिसको अफसोस भी है, गुस्सा भी है इस सारी चीज़ पर कि अमीर के लिए कानून कुछ, गरीब के लिए कुछ। लेकिन मरियम साहिबा की क्वार्टर्स में भी बहुत शदीद अफसोस और गुस्सा पाया जा रहा है। और वो तमाम लोग जो मरियम को समझाया करते थे, ओ तुम रियासती इदारों पर हमले ना किया करो, इज़्ज़त करो, ये आपके मुल्क के कौमी सलामती के इदारे हैं, इस तरह मत किया करें, शहबाज शरीफ की अप्रोच देखो कितनी सेंसिबल है, वगैरह वगैरह। सो आज वही लोग चमक चमक कर बातें कर रहे हैं कि देखा मरियम कब की कह रही है कि मेरी छोटी सी सर्जरी है और मैंने जाना है, लेकिन मरियम को नहीं जाने दिया गया और शहबाज शरीफ साहब का नाम यूं करके ऐसे अदालत ने ऐसे बस इजाज़त दी और अब मियाँ साहब ये जा बोझा होंगे। सो मरियम के क्वार्टर्स में भी अब शदीद गम गुस्सा पाया जा रहा है। और अभी मैं आपको मिर्ज़ा शहजाद अकबर साहब की ट्वीट पढ़ के सुनाती हूँ, ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत में एहतसाब को हेड करते हैं। और उसके बाद फिर ज़रा बात करते हैं कि ज़राए के मुताबिक कुछ सहाफ़ियों की भी जो आपस में लड़ाई शुरू हो गई है, नून ग्रुप और शीन ग्रुप, वो किस तरफ जा रही हैं चीज़ें। शहजाद अकबर साहब ने जी 2 घंटे कबल ट्वीट की है कि शहबाज शरीफ पर 7 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग का केस है, भाई बेटा और दामाद वगैरह सब अदालत से इश्तिहारी और मफरूर हैं और लंदन में मुकीम हैं। हैरत की बात यह है कि कोरोना वायरस की वजह से पाकिस्तान, जो कि रेड लिस्ट में है बरतानिया की, और आम पाकिस्तानी इस वक्त बरतानिया में दाखिल नहीं हो सकता, लेकिन मुल्ज़िमान और मुजरिमान सब इकट्ठे ईद मनाएंगे। सो ये शहजाद अकबर साहब ने बेसिकली न सिर्फ ये कि जो आज ये फैसला हुआ है कि इनको जाने दिया जाए उस पर चोट की है, बल्कि साथ साथ बरतानिया को भी सुनाई है
کہ آپ بھی ہمارے مجرموں کو پروٹیکٹ کر کے پاکستان کے نظام کو، پاکستان کا ایک جو اسٹرکچر ہے اس کو کمزور کرنے میں حصے دار بن رہے ہیں. اس سے پہلے الطاف حسین کو بھی آپ کو یاد ہوگا، یہ جب عمران خان صاحب نے بڑا کیس کیا تھا اسکاٹ لینڈ یارڈ، وہ سارا معاملہ آپ کو یاد ہوگا ماضی میں. تو اس وقت کس نے پروٹیکٹ کیا تھا الطاف حسین کو؟ نن ادر دین برٹش اتھارٹیز. برطانوی اتھارٹیز نے تب الطاف حسین کو پروٹیکٹ کیا تھا. تو ظاہر ہے، دیکھیں جی، ہم یہ نہیں کہتے کہ برطانیہ بھارت جیسا ہمارا دشمن ہے، لیکن بہرحال اگر کسی کا ویک پوائنٹ کسی ملک کے ہاتھ میں آتا ہے تو وہ کیوں نہیں اس کو ایکسپلائٹ کرے گا، وہ کیوں نہیں اس پر کھیلے گا. یہ تو ہماری عزت اور غیرت کا تقاضا ہے نا کہ ہم اپنے ملک کے ساتھ سنسیئر ہوں. تو جب ہمارے ہی، اب میں ظاہر ہے میں کوئی لفظ ایسا استعمال نہیں کرنا چاہتی جو غیر پارلیمانی ہو یا قابل اعتراض ہو، لیکن جب ہمارے ہی حکمران ایسے ہوں گے کہ جن کی دنیا مثالیں دے دے کر بتائے گی کہ جی پینما لیکس میں یہ پتہ چلا، وہ جی سرے پیلس والا کیس تھا تو اس میں یہ پتہ چلا ہے آپ کے اتنے $60 ملین آپ کے یہاں سے آپ کو مل سکتے تھے، اتنے پیسے آپ کو یہاں سے مل سکتے تھے، یہ پاکستانی عوام کا پیسہ کھایا ہوا. میں آپ کو کل کے ایک پروگرام میں بتا رہی تھی کہ عمران ریاض خان کا میں نے ایک کلپ دیکھا جس میں وہ بتا رہے تھے کہ تقریباً $8 ارب ہے اس رقم کی کا کل آپ کہیں کہ جو اماؤنٹ ہے، جو سم ٹوٹل ہے $8 ارب، $8 ارب جو کہ پاکستان کے حکمرانوں نے لوٹ مار کر کے باہر کے مختلف ملکوں میں جو ہے وہ پھینک رکھا ہے، سٹیش کر رکھا ہے باہر کے، یہ ہمارے کام آئے گا. سو شرم کی بات ہے. اور میں پھر حیران ہوتی ہوں کہ یہ لوگ پاکستان کی جب حالات اس طرح کے ہوتے ہیں، اکنامک کرنچ آتا ہے، تو عمران خان پر باتیں کرتے ہیں کہ جی اتنے ارب کا قرضہ چڑھ گیا، اتنا ایسے ہو گیا. وہ شرم نہیں آتی آپ کو؟ کبھی نہ کبھی تو آپ کو پاکستان سے کام پڑ سکتا ہے نا. آپ نے کیوں خود کو یہ سمجھ لیا کہ آپ نے انگلینڈ امریکہ میں ہی دفن ہونا ہے اور آپ کے بچوں نے ساری زندگی ادھر ہی رہنا ہے؟ کوئی وقت کا پہیہ گھومتے ہوئے پتہ نہیں چلتا. کبھی بھی آپ کو واپس پاکستان لوٹنا پڑے گا، اور جب آپ لوٹیں گے تو قدرت جو ہے وہ صرف پاکستان تک ہی محدود نہیں ہے، قدرت وہاں تک چھوڑ کے آتی ہے جہاں تک انسان کی سوچ بھی نہیں ہوتی. اللہ کی ذات تو ہر جگہ ہے، اللہ کا انصاف، اللہ کا نظام تو ہر جگہ ہے. جو انصاف دینے کے لیے بھی ادارے بنے ہوئے ہیں، ہماری عدالتیں بھی ہیں، اگر وہ انصاف نہیں کریں گی اور زمین پر ناانصافی کریں گی، حق کا ساتھ نہیں دیں گی، تو پھر قدرت از خود نوٹس لے گی. اور جب پھر قدرت از خود نوٹس لیتی ہے تو پھر کسی کو بخشتی نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ سے ڈرنا بھی چاہیے، اللہ کی پناہ بھی مانگنی چاہیے. مجھے وہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ کبھی کبھی بہت یاد آتا ہے کہ وہ تھا نا کہ جب ایک بار زلزلہ آیا تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا عصا، اپنی چھڑی زمین پر مار کے کہا کہ تو کیوں کانپتی ہے، کیا عمر تجھ پر عدل نہیں کرتا؟ یہ بات ہے، ہمیں ایسا معاشرہ بننے کی ضرورت ہے کہ جہاں پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی ایک عام آدمی سوال کرتا تھا نا کہ عمر آپ کا تو قد غیر معمولی طور پر لمبا ہے، آپ ہم سے لمبے ہیں، تو آپ کا تو اتنے کپڑے میں جوڑا نہیں بن سکتا، سوٹ نہیں بن سکتا جتنے میں باقی ہم سب کا بنا ہے، تو یہ زیادہ کپڑا لگا ہوگا آپ کے جوڑے پر، تو آپ نے کیسے یہ کپڑا لیا؟ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے نے اس چیز کا جواب دیا تھا کہ میں نے اپنے حصے کا جو کپڑا تھا وہ اپنے والد صاحب کے سوٹ کے لیے کر دیا تھا، ان کو دے دیا تھا تاکہ ان کا جوڑا بن سکے. یہ وہ حالات تھے کہ جب ہمارا ایک آئیڈیل معاشرہ ہوتا تھا، جب مسلمانوں کا ایک عروج بھی تھا، مسلمانوں کی عزت تھی، دنیا بھر میں ایک دھاک بیٹھی ہوئی تھی، اور مسلمانوں کا اخلاق دیکھ کر لوگ مسلمان ہوتے تھے. جو غیر مسلم تھے، جو کفار تھے، وہ مسلمانوں کو اخلاق دیکھ کر اسلام قبول کرتے تھے. اسی طرح حضرت علی کرم اللہ وجہہ کی اتنی مثالیں بھری پڑی ہیں کہ شاید میں بات کرنے لگوں تو گھنٹوں گزر جائیں. کہنے کا مقصد یہ کہ باتیں آپ ایسی کرتے ہیں. مجھے یاد ہے مریم نے ایک تقریر میں کہا تھا کہ وہ جس طرح بی بی فاطمہ ایسے کر رہی تھی، نہیں سوری بی بی زینب وہ جس طرح سے لڑی تھی میدان میں بھی اسی طرح، مطلب بیسیکلی انہوں نے اپنے والد کو اور خود کو جو ہے وہ خیر سے اہل بیت کے ارد گرد جوڑ رہی تھیں. اللہ معاف کرے، نعوذ باللہ. باتیں دیکھیں وہ کیا تھا کہ باتیں کروڑوں کی اور دکان پکوڑوں کی. تو حال ان کا یہی ہے کہ ان سے اعلانات جتنے مرضی کروا لیں. شہباز شریف صاحب آج بھی فرما رہے تھے کہ اس دھرتی کا بیٹا ہوں، اس دھرتی کے لیے صحت مندی اور توانائی کے ساتھ اس کی خدمت کرنا چاہتا ہوں، اس لیے جا رہا ہوں علاج کروانے. میاں صاحب آپ دھرتی کے لیے نہیں جا رہے، آپ وہ جو، اب میں کہنا نہیں چاہتی کہ دھرتی پہ بوجھ، بڑی غلط بات ہے کہنا، لیکن جو
नवाज शरीफ साहब के लिए जो इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट से गुफ्तगू करना, उनके साथ साजबाज करना, जो इंग्लैंड में आपके ताने बाने जहाँ पर मिलते हैं, जिस तरह पिछली मरतबा ये जो नवाज शरीफ साहब भी जब गए थे तो हमें सब याद है, हमें सब पता है कि किस किस से क्या मिले थे वो, तो आप वो कोशिशें कर रहे हैं। तो याद रखें, एक चाल वो चलते हैं, एक तदबीर अल्लाह करता है, और बेशक अल्लाह बेहतरीन तदबीर करने वाला है। कोई बात नहीं, आप जितना भाग सकते हैं भागें, और जो कर सकते हैं करें। और लाहौर हाई कोर्ट जितना इंसाफ देना चाहती है अपने मनपसंद लोगों को वो बिल्कुल दे। जाहिर है 22 करोड़ पाकिस्तानी इनके मनपसंद हैं, तो दें हम सबको इंसाफ। इंशाल्लाह एक दिन वो दूर नहीं, और वो क़यामत का दिन नहीं है, दुनिया में ही अल्लाह ताला इंसान को दिखा देते हैं कि जो कुछ उसने दूसरों के साथ किया होता है। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए नाज़रीन, आज के लिए इतना ही। अब देखते हैं आगे आने वाले दिनों में क्या होता है। ये लड़ाई तो अब शिद्दत पकड़ती जा रही है, जो सहाफ़ियों की भी आपस में लड़ाई है, नून ग्रुप और शीन ग्रुप जो है वो अब फूट पड़ चुकी है। आपने जावेद चौधरी साहब और तलत हुसैन साहब का भी वो लड़ाई का मंजर देखा होगा, वो किस तरह से अब वो उनको कोर्ट करें जावेद चौधरी साहब भी, तो अंदर ही अंदर अब इनके भी फूट पड़नी शुरू हो गई, क्योंकि इनको भी अब अपना अंजाम नज़र आ रहा है कि हम जो पैसे के लालच में लगे हुए थे इनके पीछे, तो वो अब चूंकि अंदर से ही इनकी फ्रैक्शंस बन गई हैं, लिहाजा अभी एक दूसरे को ब्लेम गेम खेल रहे हैं। और मरियम के लिए जाहिर है कि आज बड़ा एक दुखी दिन है कि शहबाज शरीफ साहब बहुत कन्वीनियंटली बाहर जाने में कामयाब हो गए, जबकि मरियम ने पूरा 20 सितंबर से लेके अब तक कितनी मेहनत की, कभी बिलावल से ज़बरदस्ती दोस्ती लगा, कभी फजल रहमान साहब को बहुत अपना बड़ा बना के, कभी जरदारी को कहा कि मैं आपको बाप की जगह रखती हूँ, बाप समझ के आपको ऐसे गिला किया, ये सब अकारत गया। और मरियम की बजाय शहबाज शरीफ साहब चुप करके बिहाइंड द सीन्स खेलते खेलते अब बाहर जा रहे हैं। सो आगे देखते हैं क्या होता है जी। इसके साथ ही इजाज़त दीजिए। पाकिस्तान जिंदाबाद।